معزز خواتین و حضرات، خطۂ پوٹھوہار میں اردو شعر و ادب کی پنیری لگانے والے اور وہاں محفلیں برپا کرنے والے بہت خوبصورت شاعر، واہ سیمنٹ فیکٹری سے ان کا تعلق رہا، واہ میں انہوں نے بہت بڑے بڑے مشاعرے کروائے اور اساتذہ کو وہاں بلوایا۔ اس کے بعد آج کل اسلام آباد میں مقیم ہے۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج وہ صدارت فرما رہے ہیں ہماری اس محفل کی، جناب حلیم قریشی۔ ایک بار پھر شکریہ ادا کرنا ہے خالد شریف صاحب ماہرہ اور تمام مہمانوں کا اور خواتین حضرات کا کہ بہت ہی انہماک اور بہت صبر و تحمل سے اس محفل کو سنا، یاد بھی کی اور پڑھ بھی سنی۔ ایک چھوٹی سی نظم اور دو شعر سنوں گا، اسی کے وقت بہت ہو گیا ہے اور پھر کبھی تفصیل ارشاد فرمایا۔ جی نظم ہے تائید، انڈورسمنٹ۔ رائے گاں ہوتی ہوئی عمر کے ایک رستے رائے گاں ہوتی ہوئی عمر کے اس رستے میں ایک امید کہیں بیٹھی ہے، جس کی جھولی میں کوئی لفظ جو بیدار بھی زرخیز بھی ہے، کروٹیں لیتے ہوئے روز مجھے کہتا ہے، رائے گانی کا یہ غم تیرے لیے ٹھیک نہیں، میں تیری عمر کا حاصل ہوں، کوئی ٹھیک نہیں۔ غفر شہزاد نے آج سے کچھ 20 سال پہلے کا تذکرہ کیا اور کچھ یادیں جو جہلم سے وابستہ ہیں، تو اس زمانے کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے اس زمانے کی ایک رقم کے کچھ اشعار سنا۔ ٹوٹی پھوٹی شاخوں میں جو اٹکے اٹکے پر ہوتے، ٹوٹی پھوٹی شاخوں میں جو اٹکے اٹکے پر ہوتے، پیڑوں کی بھی ایک دنیا ہے، پیڑوں میں بھی گھر گھر ہوتے، ٹوٹی پھوٹی شاخوں میں جو اٹکے اٹکے پر ہوتے، پیڑوں کی بھی ایک دنیا ہے، پیڑوں میں بھی گھر ہوتے، باتیں اس کو پہنچ گئی ہوں، باتیں اس کو پہنچ نہ جائیں، باتیں اس کو پہنچ گئی ہوں، باتیں اس کو پہنچ نہ جائیں، دیکھ محبت عہد میں تیرے کیسے کیسے ڈھل ہوتے، باتیں اس کو پہنچ گئی ہوں، باتیں اس کو پہنچ نہ جائیں، دیکھ محبت عہد میں تیرے کیسے کیسے ڈھل ہوتے، غم تنہا جیسے دیکھے گا حملہ آور ہو جائے، غم تنہا جیسے دیکھے گا حملہ آور ہو جائے گا، تلواریں بھی تب چلتی ہیں جب ہم ننگے سر ہوتے، تلواریں بھی تب چلتی ہیں جب ہم ننگے سر ہوتے، اور یاروں کی محفل سے اچھی ذات کی وہ محفل ہوتی ہے، یاروں کی محفل سے اچھی ذات کی وہ محفل ہوتی ہے، تنہائی کی آوازوں میں شام کو جب ہم گھر ہوتے ہیں۔ ایک اور غزل ہے اس کے بعد، موسم ہجر کے
आने की शिकायत नहीं, मौसम हिज्र के आने की शिकायत नहीं की। ऐ मेरे दिल तुझे क्या हो गया, वहशत नहीं की। ऐ मेरे दिल तुझे क्या हो गया, वहशत नहीं की। कोई इल्जाम, कोई तंज, कोई रुसवाई। प्रोफेसर साहब तशरीफ रखें। ठीक, कोई इल्जाम, कोई तंज, कोई रुसवाई। दिन बहुत हो गए यारों में इनायत नहीं। कोई इल्जाम, कोई तंज, कोई रुसवाई। दिन बहुत हो गए यारों में इनायत नहीं। जिसके नशे में कई हिज्र गुजार आए हैं, जिसके नशे में कई हिज्र गुजार आए हैं, वो घड़ी वस्ल की हमने कभी रुखसत नहीं। वो घड़ी जिसके नशे में कई हिज्र गुजार आए, वो घड़ी वस्ल की हमने कभी रुखसत नहीं। लफ्ज़ के शौक में ऐसा भी मकाम आया है, लफ्ज़ के शौक में ऐसा भी मकाम आया है, जुज़ किसी शेर की आमद कोई हसरत नहीं। लफ्ज़ के शौक में ऐसा भी मकाम आया है, जुज़ किसी शेर की आमद कोई हसरत नहीं की। और इश्क है अपने असूलों पे अज़ल से कायम। इश्क है अपने असूलों पे अज़ल से कायम। इम्तिहान जिसका लिया है तो रियायत। इश्क है अपने असूलों पे अज़ल से कायम। इम्तिहान जिसका लिया है तो रियायत नहीं की। खालिद साहब, आपने, ये आपके लिए नहीं है, आपने लफ्ज़ तराशे हैं नमाइश के लिए। आपने लफ्ज़ तराशे हैं नमाइश के लिए, दर्द को शेर बनाने की रियासत में। आपने लफ्ज़ तराशे हैं नमाइश के लिए, दर्द को शेर बनाने की रियासत में। और अब तुझे कैसे बताएं कि तेरी यादों में, अब तुझे कैसे बताएं कि तेरी यादों में कुछ इजाफा ही किया हमने, खयानत नहीं। अब तुझे कैसे बताएं कि तेरी यादों में कुछ इजाफा ही किया हमने, खयानत नहीं की। और सारे में यार वफाओं के निभाए हमने, सारे में यार वफाओं के निभाए हमने। उसको छोड़ा तो बहुत सोच के उजलत नहीं। सारे में यार वफाओं के निभाए हमने, उसको छोड़ा तो बहुत सोच के उजलत नहीं। और इश्क दरिया भी, सफीना भी, किनारा भी कभी। इश्क दरिया भी, सफीना भी, किनारा भी कभी। डूबने वाले को देखा है तो हैरत। क्या गजल है। अच्छा, ये गजल फराज साहब को इतनी पसंद थी जब हम ऑस्ट्रेलिया में तो 5-6 मुशायरों में जहाँ भी जाते थे कहते यार वो गजल। और फिर वो जब हम वापस आ रहे थे जहाज में तो बैठे हुए थे तो कहने लगे यार वो तुम्हारी जो गजल है उसी में एक कुछ अशार हो गए। तो मैंने कहा तो क्या ख्याल है? मैंने कहा जी ये काम ना करें। कहने लगे क्यों? मैंने कहा मेरी गजल भी आपका नाम हो तो फिर उन्होंने गजल कही क्योंकि वो रची बसी हुई थी उनके ज़हन में, तो उन्होंने काफिया बदल के नुमाइश नहीं की, परस्तिश नहीं की। ये बहुत शुक्रिया एक बार सबका।
خالد شریف صاحب کا